Yeah. And lastly, for the 5.33 मरला बैक साइड ऑफ मेन प्राइन एवेन्यू डील होल्डर है हमारे स्पेशल हुक्म स्टेज बुलाएंगे जनाब जीशान शौकत, जनाब हसन अमजद EHR प्रॉपर्टीज से, और सर तशरीफ लाइएगा स्टेज पे, और अल अजीज मार्केटिंग नेटवर्क से शेख हमजा नदीम और शेख बिलाल नदीम साहब. जी अस्सलाम वालेकुम हसन साहब, आप भी एक्सक्लूसिव डील होल्डर हैं, आप भी अपना एक्सपीरियंस प्लीज जरूर शेयर करिए. सर मैं कहता हूँ कि हमारे लिए ये बड़ा ही सुनहरी मौका है कि शुजा साहब ने और उनकी इंटायर टीम ने हमारे वेरी स्मार्ट गुरेज इफ्तिखार साहब और अरसलान साहब और उमर मुख्तार साहब, इन सब ने हमें इस डील से नवाजा, और इंशाल्लाह ताला ये लिमिटेड इन्वेंट्री जो कि कमर्शियल की हमारे पास मौजूद है, मैं समझता हूँ कि सिर्फ चंद एक इन्वेस्टरों को इसे पेड़ भरेगा, इससे ज़्यादा का तो वहाँ पे जगह ही नहीं. और जिस तरह पिछले 2 महीने में हमने अपनी रेजिडेंशियल डील को क्लोज किया है विद इन 60 डेज, मैं समझता हूँ कि इस कमर्शियल के लिए 15 डेज भी बहुत बड़ी बात है. और मैं फिर HR प्रॉपर्टीज़ के बिहाफ पे और अजीज़ मार्केटिंग के बिहाफ पे शुक्रिया अदा करता हूँ उन पर्सनैलिटीज़ को कि जिनका विजन और जिनकी अनथक मेहनत आज ये रंग लाई है कि हम उस जगह पे खड़े हैं जहाँ पे ये एक कमर्शियल हब बनने जा रहा है. इसके साथ साथ मैं आपको एक थोड़ा सा एक और बात भी बताना चाहूँगा कि जिस तरह मॉडल टाउन लिंक रोड कमर्शियल हब है, इसी तरह फिरोजपुर रोड या मार्क रोड या गुलबर्ग, ये वो फैसिलिटीज़ हैं जहाँ पे कमर्शियल इस वक्त 100% अपने रेट को टच कर चुके हुए हैं. इससे ज़्यादा अब ना वहाँ पे कैपेसिटी है, ना वहाँ पे ट्रैफिक के फ्लो को बर्दाश्त करने की कैपेसिटी है. तो मैं ये समझता हूँ कि लाहौर की इस फैसिलिटी के ऊपर, पाइन एवेन्यू के ऊपर, ये कमर्शियल हब एक वही रोल अदा करेगा जो हमारे लिए आज गुलबर्ग माल रोड या मार्क टाउन लिंक रोड कर रहा है. तो मैं इसी से बहुत उम्मीद हूँ कि ये ऐसा टिकट साइज है कि जिसको ना सिर्फ एक बड़ा इन्वेस्टर जो कि एक मगरमच्छ हमारी मार्केट में समझा जाता है वो नहीं, बल्कि वो इन्वेस्टर जो एक स्मॉल मार्केट से काम करना चाहते हैं और अपने ROI की फिक्र करते हैं और अपने फ्यूचर को सिक्योर करना चाहते हैं. मैं समझता हूँ कि ये कमर्शियल उन लोगों के लिए बहुत ही बेहतरीन इन्वेस्टमेंट है कि इतने छोटे टिकट साइज़ के ऊपर सिर्फ 2 करोड़ 60 लाख रुपए में लॉन्च होने वाला ये कमर्शियल, मैं समझता हूँ कि किसी भी कमर्शियल एक्टिविटी के लिए ये जगह बहुत ज़रूरी है. और नेक्स्ट ये कि फ्यूचर में जब वो किसी को ये एड्रेस बताएंगे कि मैं कहाँ बिजनेस करता हूँ पाइन एवेन्यू कमर्शियल हब में, तो उनके लिए ये फ़ख्र का बायस होगा जो आजकल DHA या गुलबर्ग या इस फैसिलिटीज़ के कमर्शियल में होता है. तो थैंक्स अ लॉट सर ये डील के लिए, और हमारी तरफ से भी और अल अजीज़ मार्केटिंग की तरफ से भी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इसलिए. थैंक यू बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों, थैंक यू सो मच, बहुत नवाजिश, थैंक यू. जी बदर साहब, आपको आइडिया होगा कि हाथ की अपनी मैनेजमेंट और टीम का कमाल ही नहीं बल्कि सेल्स पार्टनर्स की कितनी जबरदस्त कंट्रीब्यूशन है इसमें. मुझे बहुत खुशगवार हैरत है. मतलब मैं एक्सपेक्ट ही वैसे यही कर रहा था, लेकिन फिर भी मेरी जितनी एक्सपेक्टेशंस थी उनको सरपास किया है. कि जिस तरह बाकी तमाम चीज़ों का ख्याल रखा गया है, बाकी तमाम लवाजमात पूरे हैं, एबिलिटीज और फैसिलिटीज और लोकेशन और टाइम पर डिलीवरी, बल्कि वक्त से पहले डिलीवरी, तमाम तर बातों को पूरा करना. वैसे ही जो सेल्स पार्टनर का जो चुनाव है वो भी बहुत शानदार है, बल्कि मैं कहूँगा बहुत जानदार है. तो जब आप लोग अपने लिए बहुत सारी तालियां बजा रहे हैं, आई एम रियली इम्प्रेस्ड एंड ऑल द बेस्ट इंशाल्लाह. स्काई द लिमिट. वैसे आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा उसी? सर मैं तो भाई ये जो कुछ मैंने सुन लिया है कि यहाँ यानी पूरी डीप, बट एक बड़े आसान अंदाज और अल्फाज में सब कुछ मैंने समझ लिया है कि कौन से इलाके हैं इस शहर के, कौन सी जगह है कि जहाँ पर अब सैचुरेशन पॉइंट आ गया है, जहाँ जिसको आम जबान में कहते हैं कि यार अब मसीह जान नहीं रही, बहुत महंगा हो गया है. और कौन से इलाके हैं कि जहाँ पर अभी बहुत पोटेंशियल है, यहाँ जो फैसिलिटीज़ हैं, कनेक्शन बनने जा रहे हैं, सब कुछ हो रहा है. तो इसके बाद मैंने एक मुल्क के बेहतरीन मफाद में मैंने उसूली फैसला किया है, और वो फैसला है कि मैं आपके पास जा रहा हूँ बुकिंग ऑफिस. अच्छा. और एक और फैसला भी किया है, क्योंकि सब जिस तरह आपकी बातों का हवाला दे रहे हैं, मुझे लग रहा है बहुत पुराने इससे क्या का ताल्लुक है आपका. पहला कुदाल मैंने ही मारा था. मुझे हैरत नहीं होगी अगर ये बात सच हो, तो मैं आपको लेकर जा रहा हूँ ताकि आप जरा कोई मुझे स्पेशल डिस्काउंट दिलवा देंगे. तो ये आप जरा मेहरबानी फरमाएगा. अच्छा, वैसे मैं रिकमेंड ये करूंगा कि हम दोनों सुबह ये ट्राई करें, पता चले बुकिंग ऑफिस बंद हो हम पेमेंट इतना करें तरह मैं कभी किसी ने काम कर रहे हैं निकल तो आ रहा है, लेकिन अभी आपने वादा कर लिया कि आपको लेने साथ खराब हो गया. बिल्कुल, और आपके हिस्से का डिस्काउंट हो जाएगा. बिल्कुल. और उसके बाद आपने जाके कराची के अंदर इसकी और तशहीर करनी है कि यार मैं एक जगह गया था लाहौर के अंदर, वो क्या कमाल और वहाँ 150 फीट रोड भी होती है, 150 फीट की सड़क की थी और वो बाकायदा थी. हाँ, तो मुझे बताना पड़ेगा कराची लोगों के पाकिस्तान में ही हो रहेगा, वो एक साथ इजराल होंगे.
تو بھائی مطلب زبردست، میرا دل بہت خوش ہے سب کچھ دیکھ کے، سب کچھ سن کے، آپ سب لوگوں سے مل کے، اور مجھے بھی بہت اب میری کیوریاسٹی اب اور زیادہ بڑھ رہی ہے. مجھے بھی شدت سے انتظار ہے کہ شجاع اللہ صاحب، پرویز افتخار صاحب، ابھی ہم جب ریاض میں بھی تھے، ہماری بڑی زبردست ملاقات رہی اور مجھے بہت اچھا لگا. ہم وہ کہتے ہیں نا کہ یار نوکری کرنے میں اور کام کرنے میں فرق ہوتا ہے. نوکری ہوتا ہے کہ آپ بس اپنے ٹائم پر آتے ہیں، اپنے ٹائم پہ جاتے ہیں اور کر لیتے ہیں. تو کام ہوتا ہے جو آپ دل و جان سے کر رہے ہوتے ہیں، وہ آپ کی آنکھوں میں اس کی چمک نظر آ رہی ہوتی ہے، اس کا پیشن نظر آ رہا ہوتا ہے. آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ آپ اس کو ایک صرف کمائی کا ذریعہ نہیں ہے، بلکہ آپ نے اس کو ایک زندگی کا مقصد بنایا ہوا ہے. اور واقعی میں تو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں دعا کو شامل کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ حلال رزق میں برکت دے، ایسا کیوں نہ ہو. تو مجھے وہ پیشن نظر آیا کہ بالکل دل و جان سے یہ سارے کام کر رہے ہیں. اور اسی لیے مجھے یہ سمجھ میں آیا کہ عالمی سطح پر بھی جہاں پر پاکستان سے باہر جو لوگ رہتے ہیں، ان کا ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے ٹو بی فیئر، ٹو بی آنیسٹ، ٹو بی فرینک، کانفیڈنس شیک تو ہوا ہے. بالکل. Because of very obvious reasons as well. So I don't blame them either. لیکن اس سینیریو میں بھی اتحاد ٹاؤن کا جب نام آیا تو ان کا کانفیڈنس برقرار ہے، بلکہ بڑھتا جا رہا ہے. تو یہ کیوں ہے، اس سوال کا مجھے جواب مل گیا ان لوگوں کا پیشن دیکھ کے، شجاع بھائی کا، گردیز صاحب کو، جس طریقے سے سارے لوگ کام کر رہے تھے. اینڈ دین جب میں نے تفصیل سے سنا کہ ویژن کیا ہے، تو میں نے یہ کہنے میں مجبور ہوں کہ راہیل صاحب کا جو جس انداز سے وہ ایک ویژنری انداز میں کام کر رہے ہیں راہیل صاحب، اور جتنی نیک نیتی سے کام کر رہے ہیں، ورنہ اتنے کم وقت میں اتنا زیادہ پھیلاؤ کسی بھی پروجیکٹ کا، مطلب وہ اتنا تو ویڈیو گیم میں نہیں پھیلا سکتا. میں وہ کھیل رہا ہوں تو یار مطلب جتنا کہ انہوں نے عملی طور پر اتنا کچھ کر دیا ہے. تو شجاع صاحب، اور یہ بڑا زبردست امتزاج ہے، بہت زبردست اتحاد ہے، اور اللہ تعالیٰ اس کو قائم رکھے انشاءاللہ. اور شجاع صاحب آپ کے لیے بہت نیک تمنائیں. بالکل. اور اب مزید انتظار کیے بغیر میں دعوت دینا چاہتا ہوں the man behind the vision and unleash progress of اتحاد ٹاؤن, the CEO of اتحاد ٹاؤن ریئل اسٹیٹ کے وہ اسٹیبل تشریف لائیں, شیخ شجاع اللہ خان صاحب. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے میں اپنے تمام اسٹریٹجک سیلز پارٹنر اور ان کی تمام ٹیم کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں پہ تشریف لائے اور اس ایونٹ میں انہوں نے پارٹیسپیٹ کیا. یہ بیسیکلی اتحاد کا جو ویژن چودھری منیر صاحب نے 2018 میں دیکھا تھا, اور جب اس کا پودا اتحاد ٹاؤن فیز 1 کے نام کے طور پہ رکھا گیا تھا, اس دن سے اللہ کا شکر ہے کہ یہ پودا ہر سال گرو کرتا ہے, ہر سال اپنے ساتھ بزنس اپرچونٹی لے کے آتا ہے, اور اللہ کا شکر ہے کہ یہ دن دگنی رات چگنی ترقی کر رہا ہے. اس تمام ایفرٹس اور اس تمام ویژن اور اس تمام اوور آل پلاننگ کے پیچھے اگر میں راہیل منیر صاحب کا نام نہیں لوں گا تو شاید یہ مکمل زیادتی ہوگی, کیونکہ جو شخص دن رات اتحاد ٹاؤن ایز اے برانڈ کے لیے جتنی ایفرٹ کرتے ہیں اور جس طریقے سے وہ ایگریسو اپروچ رکھتے ہیں اور ہر چیز میں پرفیکشن کو وہ نظر انداز نہیں کرتے, آج الحمدللہ یہ ایونٹ, یہ تمام پروجیکٹس جو پچھلے 2 سال میں 2 سال کے قلیل عرصہ میں 5 مختلف شہروں میں پروجیکٹ ڈیلیور کرنا, اور ان پروجیکٹس کو صرف ڈیلیور کرنے کے بجائے ان کی پرفیکشن کے اوپر 1% بھی کمپرومائز نہ کرنا. شاید اگر یہ اسپانسر کوئی اور ہوتا تو میں یہ ضرور کہوں گا کہ یہ اس طریقے سے پروان نہ چڑھتا جس طرح الحمدللہ اتحاد ٹاؤن راہیل صاحب کی لیڈرشپ میں پروان چڑھ رہا ہے. میں اپنے تمام ٹیم کا, جس میں تمام ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ اور ان کی ٹیم, ان کا شکریہ ادا کروں گا, کیونکہ ویژن اور پیشن یہ 2 ایسی چیزیں ہیں, اگر ان کا کمبینیشن بن جائے تو وہ لیتل کمبینیشن آپ کو لوگوں کے سامنے اور اپنے 13,000 اینڈ یوزر کے سامنے سرخرو کرتا ہے. یہ اللہ کا شکر ہے کہ ہمیں وہ ٹیم ملی, جیسے کہ ابھی آپ کو
वसीम साहब ने भी बताया कि पैशन जो है वो ये नहीं है कि आप सुबह 9